बात पढ़िए सब मिल के। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये फातिमा ज़हरा निखते नबूवत, यानी कल हमने बाब अव्वल पढ़ाया था ता सफ़ा नंबर 31 तक, यानी बाब अव्वल तमाम था। कल क्या तारीख थी? आज 23 तारीख है। और यहाँ पे इसको हम 2 किए दे रहे हैं ताकि जहन में रहे। अब आज हम इसके आगे पढ़ाएंगे। किसने किसने ऑडियो सुनी, मतलब जो लोग नहीं आ रहे हैं ये उनके लिए है, और जो लोग आ भी रहे हैं कि अगर कोई माना समझ में ना आए तो वो आसानी क्या कर सकते हैं, समझ सकते हैं। तो आज हम देखेंगे बाब दुव्वम, मोहब्बत और खुलूस का फातिमी रंग। मोहब्बत और खुलूस का फातिमी रंग, यानी ये 2 चीजें कह रहे हैं कि जिसमें मोहब्बत और खुलूस में हम देखेंगे कि कहाँ पर फातिमी रंग चढ़ा हुआ है। क्योंकि फातिमी रंग से मुराद क्या है, यानी जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की सीरत जो है, इसको कितनों ने अपनाया, कितनों ने इस किरदार को अपनाया है। तो इसमें देखते हैं सफ़ा नंबर 35। मोहब्बत और खुलूस की बात करते हुए हमें हमेशा अपनी रहनुमाई के लिए हज़रत फातिमा ज़हरा की शख्सियत की तरफ रुजू करना चाहिए। आप वो मुक़द्दस हस्ती हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में मोहब्बत, खुलूस, कुर्बानी और इंसानियत की खिदमत की आला मिसालें कायम की हैं। सही है, यानी इसमें कोई लफ्ज़ ऐसा नहीं है जिसमें तौज़ीह दी जाए। हज़रत फातिमा की मोहब्बत का रंग हर एक के लिए मशअले राह है। मशअले राह का मतलब हिदायत का चिराग, यानी जहाँ पर हम हिदायत पाना चाहें तो वो चिराग क्या है, जल रहा है, उसे कहते हैं मशाल। पुराने ज़माने में तुमने देखा होगा लाइट और ये चिराग वगैरह तो होते हैं तो मशालें जलाई जाती थी, उसी को कहते हैं। आपकी मोहब्बत न सिर्फ अपने वालिद बुजुर्गवार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए थी, बल्कि आपने अपने शौहर इमाम अली और अपने बच्चों के लिए भी बेपनाह मोहब्बत का मुजाहरा किया। आपकी ज़िंदगी में खुलूस का उनसुर भी आया है, यानी अगर देखा जाए तो आपने अपनी ज़िंदगानी में खुलूस से नीयत के साथ सारी चीज़ों को अंजाम दिया, ना ये कि दिखावे के लिए, किसी को की तारीफ के लिए, किसी की वाहवाही के लिए। जहां आपने हर एक के साथ नरमी और मोहब्बत से पेश आकर अपनी ज़ात को मुसख्खर कर लिया। मुसख्खर कर लिया है यानी सबको अपनी ज़ात में समेट लिया, कंट्रोल में कर लिया। मुसख्खर करना यानी अपने कंट्रोल में करना। बेटा माने लिखती जाओ, क्योंकि बाद में जब पढ़ोगी तो समझा नहीं पाओगे। फातिमी रंग मोहब्बत और खुलूस की अलामत है। जब हम इस रंग की बात करते हैं तो हमें याद आता है कि किस तरह हज़रत फातिमा ने अपनी ज़िंदगी में मुश्किलात का सामना किया, लेकिन कभी भी मोहब्बत की रोशनी को मध्यम नहीं होने दिया। यानी जो मोहब्बत की रोशनी थी, मध्यम का मतलब धीमा। आपकी सब्र व इस्तिकामत और खुलूस ने इन्हें अपने ज़माने की अजीम तरीन ख़वातीन में शामिल किया। यानी जो आप मोहब्बत के साथ सब्र और इस्तिकामत, यानी उसके ऊपर डटना और खुलूस के साथ बाकी रहना, यही सबसे बड़ी चीज़ थी कि आप यानी अजीम ख़वातीन में क्या हो गई, शामिल हो गई। जैसे कहा जाए जन्नत की 4 औरतों में से एक औरत कौन है, जनाब फातिमा ज़हरा, ये सरदार हैं। सही है। आपकी तालीमात में मोहब्बत की अहमियत पर जोर दिया गया है। आपने हमेशा दूसरों की मदद की और उनके दर्द को महसूस किया। यही वजह है कि आज भी आपके पैगाम में खुलूस का वो रंग नजर आता है जो दिलों को तशफ़ी देता है और रूह को सैराब करता है। यानी जो कुछ भी आपने अंजाम दिया, वो चीज़ें अगर हम अंजाम देते हैं तो हमारे दिल को तसल्ली मिलती है। तसल्ली का मतलब सुकून, रूह को सैराब करती, यानी रूह जो हमारी प्यासी होती है वो प्यास को क्या कर देती है, बुझा देती है। मोहब्बत और खुलूस का फातिमी रंग हमें ये दर्श देता है कि हमें जिंदगी में हमेशा दूसरों के लिए मोहब्बत भरे जज्बात रखना चाहिए और खुलूस के साथ उनकी खिदमत करना चाहिए। इस रंग को अपनाते हुए हम दुनिया को एक बेहतर जगह बनाने की कोशिश कर सकते हैं, जैसे हजरत फातिमा ने अपनी जिंदगी में अमली तौर पर दिखाया। क्या दिखाया, यानी पिछले दर्स में वही मिसालें कि मालूम दिया, रोज़ा रखा और तमाम की तमाम चीज़ें उठा करके असीर, फ़कीर, मिस्कीन को उठा करके दे दी थी। मोहब्बत, कुरान की आयत मोहब्बत और फातिमी तजल्ली, यानी यहाँ पर कुरान ने क्या कहा, जब लोगों ने ये आपको अज्र देना चाहा तो पैगंबर के पास आयत उतरी और कहा
اے پیغمبر آپ جو ہیں ان سے کہہ دیجئے کہ میں کوئی بھی محبت کا بدلہ نہیں چاہتا، اپنی اجرت نہیں چاہتا، مگر یہ کہ تم ہمارے قرابت داروں سے کیا کرو؟ مودت کرو، محبت کرو۔ صحیح ہے؟ مودت اور محبت میں کیا فرق ہے؟ ایک یہ بھی پہلو ہے۔ تو اس طریقے سے یعنی کہا گیا، اور قربا کا لفظ یعنی پیغمبر کے سب سے قریب ترین، یہ اس میں تفضیل میں مؤنث کا صیغہ ہے، اقرب سے قربا، تو جناب فاطمہ زہرا ہی پیغمبر کی سب سے قریب ترین خاتون ہیں جن کے لیے قربا کا لفظ استعمال ہوا ہے، یعنی قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا۔ سالبی یعنی سالبی رائٹر ہے کہ اہل سنت کے بڑے علماء میں سے ہیں، پیغمبر اکرم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا جو شخص آل محمد کی محبت پر مرتا ہے وہ شہید مرتا ہے، اور جو شخص آل محمد کی محبت پر مرتا ہے اس کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں، اور وہ توبہ پر مرتا ہے اور کامل ایمان والا مومن ہوتا ہے۔ یعنی کیا مطلب؟ یعنی جو شخص محبت اہل بیت پر مر جائے وہ کیا ہوتا ہے؟ یعنی وہ شہید مرتا ہے۔ یعنی یہ تھا اجر اہل بیت سے محبت کرنے کا۔ صحیح ہے؟ اور منکر نکیر کیا کہتے ہیں؟ ملک الموت اور منکر نکیر اسے جنت کی بشارت دیتے ہیں اور اسے اس طرح جنت میں داخل کرتے ہیں جیسے دلہن کو اس کے شوہر کے گھر لے جایا جاتا ہے۔ یعنی کیا مطلب؟ یعنی جب ایک یعنی مردہ قبر میں جاتا ہے تو وہ قبر نہیں رہتی بلکہ اس کا وہ حجلہ عروسی رہتا ہے، یعنی وہ کمرہ جس میں دلہن سجا کر کے لائی جاتی ہے۔ صحیح ہے؟ اس طریقے سے اس کی قبر کو کیا کیا جاتا ہے؟ سجا دیا جاتا ہے، اور اسے اس طرح جنت میں داخل کرتے ہیں جیسے دلہن کو اس کے شوہر کے گھر لے جایا جاتا ہے۔ اور جو شخص آل محمد کی محبت پر مرتا ہے اس کی قبر میں جنت کے 2 دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور رحمت کے فرشتے قبر میں اس کی زیارت کرتے ہیں۔ یعنی کئی دروازے؟ 2 دروازے۔ اور جو شخص آل محمد کی محبت پر مرتا ہے تو روز قیامت اس کی پیشانی پر لکھا ہوگا کہ یہ بندہ خدا کی رحمت سے نا امید ہے۔ یعنی کیا مطلب؟ جو دشمنی پر مرتا ہے۔ صحیح ہے؟ آل محمد کی دشمنی پر جو مرتا ہے تو اس کی پیشانی پر خدا کی رحمت سے نا امیدی یہ لکھی ہوتی ہے اور اسے جنت کی خوشبو نہیں پہنچے گی اور وہ کافر ہو کر کے دنیا سے جائے گا۔ تو یہاں پر 2 چیزیں ہو گئی کہ محبت اہل بیت میں مرنا کیسے ہے؟ ایسے ہی ہے جیسے شہید مرتا ہے، جیسے ویسے کہ مرنے والے کو سجا کر کے دلہن کے کمرے میں لے جایا جاتا ہے جنت میں، اور اس کے لیے 2 دروازے کھولے جاتے ہیں، یا ان کا دشمن ایسے مرتا ہے کہ کافر ہو کر کے مرتا ہے۔ یعنی یہ پوائنٹ بھی نوٹڈ۔ صحیح ہے؟ یعنی اس کو ذہن میں رکھیے گا۔ فاطمی رنگ یہ مادی محبت مادی منافع سے پاک ہے، صرف اللہ کی رضا کے لیے۔ جب یہ آیت نازل ہوئی قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى، تو صحابہ کی ایک جماعت نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ کے قرابت دار کون ہیں جن کی مودت اور دوستی کو خدا نے ہم پر واجب قرار دی؟ آپ نے فرمایا وہ علی، فاطمہ اور ان کی اولاد ہیں۔ 2 خلوص فاطمی عمل کا روحانی راز، یعنی فاطمی عمل کا روحانی راز کیا ہے؟ خلوص ہے۔ یعنی یہ سب ہیڈنگیں ذہن میں رہے، ٹھیک ہے؟ حضرت فاطمہ زہرا اسلام کی تاریخ میں خلوص کی ایک ایسی شمع ہے جن کی زندگی ہر دور میں انسانیت کے لیے رہنما بنی ہے۔ رسول اللہ کی بیٹی حضرت علی کی زوجہ اور امام حسن اور امام حسین کی والدہ ہونے کے ناطے ان کا مقام نہ صرف نسبی بلکہ روحانی بلندیوں کی بدولت بلند تر ہے۔ نسبی یعنی نسبت کی بنیاد پر، یعنی یہ نہیں کہا جا سکتا کہ چونکہ صرف فاطمہ پیغمبر کی بیٹی اس لیے رتبہ ہے، نہیں، یہ خود صاحب کرامت ہے، یہ خود صاحب شرف ہے، یہ خود صاحب عزت ہے۔ صحیح ہے؟ یعنی کسی نسبت کی وجہ سے انہیں عزت نہیں ملی ہے۔ صحیح ہے؟ ان کی زندگی کا ہر پہلو عبادت، قربانی، زہد اور خانہ دار یا اللہ کے لیے خالصانہ محبت کا منظرنامہ پیش کرتا ہے۔ صحیح ہے؟ روایات میں ان کے اخلاص کے واقعات ایسی گہرائیوں سے بیان ہوئے ہیں کہ قاری خود ان کے مقام قرب سے محسوس کرے۔ یعنی جیسے کہا گیا ہے جناب فاطمہ زہرا حجاب اللہ ہیں۔
صحیح ہے, لیلۃ القدر ہے الی آخر. تو یہ سب چیزیں کیا ہیں, یعنی یہ سب چیزیں عظمت کو بیان کرتی. تیسری چیز عبادت, رات کی تاریکوں میں چمکنے والا نور. حضرت زہرا کی نماز کا انداز ان کے خلوص کی عین تصویر تھا. یعنی جب جناب فاطمہ زہرا محراب عبادت میں کھڑی ہوتی تھیں تو آپ کی پیشانی سے نور آسمان کی طرف جاتا تھا. صحیح ہے, تو یہ عین خلوص کی علامت تھی. روایات میں آتا ہے کہ وہ رات بھر عبادت میں مصروف رہتی. تکلف کے بغیر صرف اللہ کی رضا کے لیے ان کی عبادت میں کوئی ریا نہ تھا. ریا یعنی دکھاوا نہیں تھا. حسن البصری ما کان فی هذه الامه عابدا من فاطمہ كانت تقوم حتى تورم قدمها. یعنی فاطمہ اتنی عبادت کرتی تھیں کہ آپ کے پاؤں کے اوپر ورم آ جاتا تھا, یعنی آپ کے پاؤں سوج جاتے تھے. یہ روایت کس کی ہے؟ حسن بصری کی ہے. کس کی روایت ہے؟ خود چونکہ کبھی کبھی راویوں کا نام پوچھ لیتے ہیں کہ یہ روایت کس سے آئی ہے, اس کا مطلب کیا ہے. یہ صحیح ہے, تو یہ ذہن میں رہے آپ کے. 4. اخلاص, دنیاوی فائدے سے بالاتر قربانی. ان کے اخلاص کا سب سے اہم واقعہ شادی کے کپڑوں کا صدقہ دینا. یعنی ان امام صادق علیہ السلام قال جاء سائل الى فاطمہ فاسألها شيئا وكانت عليها كسوة لها فآتته إياها فأنزل الله عز وجل لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. یعنی امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ایک سائل حضرت فاطمہ کے پاس آیا, کچھ مانگا, آپ کے پاس ایک لباس تھا, آپ نے وہی اسے دے دیا. تب اللہ نے یہ آیت نازل کی, یعنی چوتھے پارے کی پہلی آیت, یعنی لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. یعنی اس وقت تک تم اپنی پسندیدہ چیزوں کو جب تک اللہ کی راہ میں دے نہیں دو گے تب تک تم نیکیاں پا نہیں سکتے. تم نیکی کو پا نہیں سکتے جب تک اپنی محبوب چیزوں میں سے خرچ نہ کرو. یہ واقعہ ظاہر کرتا ہے کہ ان کے لیے دنیاوی شان کے بجائے اللہ کی قربت سب سے بڑی خواہش تھی. آج ہمارے یہاں غریبوں کو دیا جاتا ہے کون سا؟ جو ہم چھوٹا ہو جاتا ہے, جو ہمارے لیے بیکار ہو جاتا ہے, جو ہم پہنتے نہیں, وہ غریبوں کو دیتے ہیں. لیکن شہزادے نے کیا کیا؟ اپنا شادی کا جوڑا نیا والا لباس دے دیا, یعنی اپنی پسندیدہ چیزیں. تو کبھی بھی یاد رکھیے گا کہ اگر غریب کو دینا ہو, ٹھیک ہے آپ پرانا لباس بھی دیجیے, لیکن اس میں سے ملا کر کے ایک آدھا نیا یا اچھا بھی کپڑا دے دیجیے تاکہ قرب الہی شامل حال رہے. صحیح ہے, صحیح ہے, صحیح نہیں ہے, صحیح ہے. حضرت زہرا کا خلوص وہ راستہ ہے جس پر چل کر ہر انسان اپنے وجود کو اللہ کے قرب سے روشن کر سکتا ہے. خلوص کا یہ رنگ تضاد سے بالاتر ہے. تضاد کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یعنی جہاں پر اپوزٹ, اگینسٹ, یعنی ایک دوسرے کے خلاف. تو اب ایسا نہیں ہو سکتا کسی کے اندر خلوص بھی ہو اور اس کے بعد ریاکاری بھی پائی جائے. صحیح ہے, اس کے یہاں خلوص بھی ہو اور قرب الہی نہ ہو, یہ ممکن نہیں ہے. خلوص کا یہ رنگ تضاد سے بالاتر ہے. جب ان کے پاس کچھ نہ تھا تو وہ سب کچھ تقسیم کرتی تھیں, اور جب ان کے پاس سب کچھ تھا تو وہ سب کچھ اللہ کے لیے چھوڑ دیتی تھیں. 5. محبت انسانیت, فاطمی انقلاب. یعنی اگر انسانی محبت پائی جائے گی تو اس سے انقلاب کون سا آئے گا؟ فاطمی انقلاب آئے گا. محبت انسانیت میں حضرت فاطمہ زہرا کا منفرد کردار. منفرد یعنی آپ کا اکیلا, اکلوتا. صحیح ہے, یعنی آپ سے پہلے اس انقلاب کو کسی نے برپا نہیں کیا. حضرت فاطمہ صرف ایک مادر, زوجہ اور بیٹی ہی نہیں بلکہ ان کی زندگی ہر انسان کو اللہ کی مخلوق سے محبت کرنے کا درس دیتی ہے. ان کا کردار محض نظریاتی نہیں بلکہ عملی انسان دوستی کی ایک زندہ داستان ہے. روایات میں ان کی انسانی خدمت, شفقت اور اجتماعی فلاح کے واقعات ایسی گہرائیوں سے بیان ہوئے ہیں کہ آج بھی وہ انسانیت کے لیے ایک روشنی کا مینار ہیں. یعنی جناب فاطمہ زہرا کا کردار صرف بیٹی, زوجہ اور ماں کے لیے نہیں بلکہ ہر فیلڈ میں تھا. جیسے کل ایک چیز ہم نے بتائی تھی, کیا تھا چوتھی چیز؟ سماج کی خدمت, یعنی سماجی کارکن. یاد آیا؟ ہاں, کل ہم نے کہا تھا سماجی کارکن کی بنیاد پر بھی آپ کو پیش کیا گیا. یعنی جسے ہماری زبان کہتے ہیں بہترین والنٹیئر. کس چیز کا؟ سماج کا, معاشرے کا. سوشل والنٹیئر جو ہوتے ہیں انہیں کیا کہا گیا ہے؟ یا سوشل ورکر. انہیں
اس کے بعد 6 غریب نوازی یعنی خدا کی مخلوق کی خدمت. حضرت زہرا کی زندگی انسان کی عزت کی نمائندگی کرتی ہے. وہ اپنے گھر کی ضروریات سے زیادہ غریبوں کی فکر کرتی تھی. حضرت فاطمہ زہرا، حضرت علی، حضرت حسن، حضرت حسین اور ان کی خادمہ حضرت فضہ نے 3 روز روزے رکھے. پہلے روز افطار کے وقت ایک فقیر در پر آیا. حضرت فاطمہ نے جو افطار کے لیے تیار کیا تھا اس فقیر کو دے دیا اور رات بھر بھوکے رہے. دوسرے روز افطار کے وقت ایک یتیم در پر آیا اور انہوں نے اپنا کھانا پھر اسے دے دیا. تیسرے روز ایک قیدی در پر آیا، پھر بھی انہوں نے اسے کھانا کھلایا. پھر اس آیت کا نزول ہوا اور اللہ تعالیٰ نے ان کے اس عمل کو ایثار کرنا، حالانکہ خود بھی محتاج تھے، اس کے علاوہ عنوان سے سراہا. یعنی کون سے عنوان سے؟ ایثار کے نام سے. یاد رہے گا. یعنی اس واقعے سے ہمیں کیا سمجھ میں آتا ہے؟ ایثار. وہ رات کو خفیہ طور پر غریبوں کے گھر کھانا پہنچاتی تھی، اس قدر مخفیہ یعنی چھپ کر کے کہ صحابہ تک کو خبر نہ ہوتی. یہ ان کی انسانی محبت کی پختگی ظاہر کرتا ہے. کانت فاطمۃ تعمل فی بیتہا حتی یتغیر لونہا فاذا جاءہا مسکین آتت ہو. یعنی جناب فاطمہ زہرا اپنے گھر میں اتنا کام کرتی تھی کہ ان کا رنگ بدل جاتا تھا. آج ہم جب گھر میں کام کرتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ 4 پیالیاں دھل دیں تو کہتے ہیں پورا برتن ماں ڈالا ہم نے. کھانا لا کر کے لگا دیا، ابھی ہم ہی نے تو لگایا تھا کھانا. اور جناب فاطمہ زہرا کی سیرت کیا کہتی؟ یعنی ان کے چہرے کا رنگ بدل جاتا تھا. یعنی کیا مطلب؟ یعنی کہتے ہیں یتغیر لونہا، یعنی تھکن سے آپ کا چہرہ بدل جاتا تھا، اس کے آثار نمایاں تھے. تو اب اگر کوئی عورت خاتون خانہ خدمت انجام دیتی ہے، شوہر داری کرے، بچے داری کرے، گھر کی خانہ داری کرے، تو وہ سیرت فاطمی پر عمل کر رہی. صحیح ہے؟ تو آپ لوگ کیا کوشش کیجئے گا؟ یعنی سیرت فاطمی کو اپنائیے اور جا کر کے گھر کی ذمہ داریوں کو کیا کیجئے؟ بانٹیے، اٹھائیے، انقلاب پیدا کیجئے تاکہ پتہ چلے کہ ہماری بچیاں زینب کلاسز میں پڑھ کر کے کیا کر رہی ہیں؟ انقلاب پیدا کر رہی ہیں. جو انقلاب پیدا کرنا چاہتے ہیں صلوات پڑھے. ہاں انشاءاللہ یعنی آپ حضرات سیرت فاطمی سے انشاءاللہ سرشار ہوئیے اور کردار فاطمی کو اپنے وجود میں اتاریے اور اس پر عمل کیجیے انشاءاللہ. حقیقی انقلاب یہ ہے کہ خود تکلیف اٹھا کر دوسروں کی تکلیف دور کرنا. یعنی حقیقی انقلاب کیا ہے؟ یعنی خود تکلیف اٹھا کر کے دوسروں کی تکلیف کو دور کرنا. تفسیر عمالی میں ان کے اس عمل کو سورہ انسان کی تفسیر سے جوڑا گیا ہے. یطعمون الطعام لوجہ اللہ. لوجہ اللہ کا مطلب کیا ہوا؟ یعنی صرف اور صرف اللہ کے لیے. یعنی غریب نوازی جو آپ نے کی خدا مخلوق خدا کی جو آپ نے خدمت کی، کس کے لیے؟ لوجہ اللہ، اللہ کے لیے. صحیح ہے؟ یہ محبت نظریہ نہیں عمل ہے. آج جب دنیا بھوک اور ناانصافی سے دو چار ہے تو فاطمی کردار سکھاتا ہے کہ کم ہونے پر بھی بانٹنا کیسے ممکن ہے. آج بھی ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے؟ بعض خاتون اللہ انہیں اور نوازے بہت سخی ہیں اور بعض خاتون بہت کنجوس ہیں. بعض خاتونوں کو ہم نے دیکھا ہے گھر کے اندر کچھ نہیں، لیکن جیسے ہی کوئی مہمان آ جائے جو کچھ بھی ہے توان سے زیادہ لا کر کے پیش کر دیا. یہ کیا ہے؟ یہ وہی ہے لوجہ اللہ کہ مہمان اللہ کا نور ہوتا ہے، اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا ایک بندہ ہوتا ہے، اس کے لیے سب رکھ دینا، یہ ایثار. اسی کی جگہ پر ہم نے اور بھی لوگوں کو دیکھا کہ اچھا خاصا کھانا کھاتے کھاتے جیسی پتہ چلا کوئی آنے والا ہے اٹھایا بہترین بریانی کے پلیٹ صاف کر دی کہ پتہ ہی نہ چلے ہے ارے کیا بتائیں آپ دیر میں لیجیے بسم اللہ یہی بچا ہوا ہے. ایسے بھی افراد ہمارے سماج میں کیا ہوتے ہیں؟ پائے جاتے ہیں. تو ہم ان میں سے نہیں ہیں، کیونکہ شہزادی نے بتایا کہ کم چیزوں میں جب ہمارے پاس کمیاب ہو تو اس میں بانٹا کیسے جا سکتا ہے. ایسے ہی کہ پکایا اپنے لیے لیکن اگر کسی نے حاجت پیش کر دی تو اس کو پیش کر دیا. ایک دو نظیریں نہیں، مولا کائنات کی نظیر. صحیح ہے نا؟ جو انار والا واقعہ
पढ़ा होगा आपने, सही है। तो ये सब चीजें हमें सिखाती हैं। सातवीं चीज, यतीमों की हिमायत, मादर यतीम, यानी अगर कोई यतीम की किफालत करता है, देखभाल करता है, तो वो यतीम की माँ जैसा बर्ताव करता है। और यतीम के बारे में एक हदीस सुन लीजिए कि अगर आप कहीं जाइए जहां पर यानी कोई यतीम पाया जाता हो, जिसके बाप खुसूसी तौर पर मर गया हो, उसे यतीम कहा गया है। लेकिन जिसकी माँ का भी इंतकाल हो जाता है, रिवायत में उसे भी यतीम कहा है। सही है। तो अब रिवायत क्या कहती है? रिवायत कहती है कि अगर कोई इंसान शफकत के साथ, मोहब्बत के साथ किसी यतीम के सर के ऊपर अपना हाथ फेर देता है, तो जितना बाल उसके हाथ के नीचे आता है, अल्लाह उतनी नेकियां उसको अता करता है। अब बता दो, इस सबकश से फेरा हुआ हाथ यतीम के ऊपर, क्या कोई आज तक बाल गिन पाया कितने सर में बाल हैं? नहीं। यानी इससे मुराद यह है कि अल्लाह अनलिमिटेड नेकियां अता करता है, जो हमारी शुमारी से बालातर है, जिसको हम काउंट नहीं कर सकते हैं। हजरत ज़हरा के लिए यतीमों की परवरिश अहले बैत की सुन्नत थी। यतीम वो शख्स नहीं जो बाप की नेमत से महरूम, बल्कि वो है जिसके पास कोई रहनुमा और मुरब्बी भी ना हो। अहसन, यानी जिसके पास इल्म ना हो, जिसके पास अदब ना हो, जो तरबियती तौर पर गरीब हो और अपने इमाम से मुनक़ता हो गया हो, यानी इमाम से उसका राब्ता टूट गया हो। अहले बैत उसे इमाम की मार्फत का खाना खिलाते हैं और इस दरगाह में उसे इल्म से दिलचस्पी पैदा करने की तौफीक नसीब होती है और वो सीखने और इमाम से जोड़ने का ख्वाहिशमंद हो जाता है। सही है। तो इस तरीके से यतीम परवरी यानी शहजादी ने सिखाया। 8, ताम फातिमी, यानी कुव्वत इदराक, इश्क और शुक्र, यानी हम जब भी किसी चीज को खिलाएं तो फातिमी के दाज, यानी जैसे फातिमा ने खिलाया वैसे ही हम भी खिलाएं। यानी कभी भी खिलाने में, दावत करने में, यानी हमारा दिल दिमाग ना सूखे, बल्कि खिलाने में हमारे चेहरे पर तासुरात खुशी के आए कि अल्लाह ने हमें तौफीक दी फला बंदे मोमिन के दावत करने की। इसलिए कहा जाता है कि लोगों को के घर आओ और जाओ। रिवायत कहती है कंजूस वो है जो किसी दूसरे के घर में नहीं खाता। कहा क्यों? कहा ताकि लोग भी उसके घर ना खाएं। अब समझ में आया कि लोग क्यों खाते हैं? ताकि लोग जब उसके यहाँ आए तो वो भी शर्मिंदगी महसूस ना करें। समझ में आया? इसलिए जो ज्यादा तकल्लुफ करे समझ जाओ वो कंजूस है। सही है। खैर मरियम, अगर तुम्हारे यहाँ हम लोग आए तो चाय मिलेगी? अरे अल्हम्दुलिल्लाह, यानी ahsan। और इसका यही है कि अगर इनके वालिदे बुजुर्ग के हम लोग दुकान में पहुंच जाते हैं तो दुकान तक चाय आ जाती है। ये है यानी करामत, ये है मेहमान नवाजी, एक नमूना। तो बहरहाल ये सारी चीजें पाई जाती हैं और ये अच्छी सीरतों में से एक सीरत है। यानी ये हमने इसलिए अर्ज किया कि बात कह दी मिसाल के ऊपर, तो ऐसा नहीं कि अगर कोई एक लम्हे के लिए भी आए, हद अकल एहतराम करो मेहमान का, एक गिलास पानी के जरिए ही। कुछ ना हो पानी तो होगा, पानी पूछ लो, ये भी मेहमान नवाजी। सही है। चूंकि मौजू ही ऐसा आया तो ये बात मैंने बीच में कह दी। बहरहाल अब यहाँ पर ताम अक्ल वसी इदरा का मुजीब है, यानी जिसके पास सोचने समझने की, यानी जो सूझबूझ के साथ प्लान करके दावत करता है। जैसे आप देखें, एक होता है हमने कहा यार आओ आज चाउमीन की दावत करते हैं, मिसाल देने, या आओ पिज्जा बनाते हैं, या आओ बर्गर बनाते हैं। हर सिन कुछ आता है आपको बनाना? ये खो गई उसी दावत में। ठीक है। तो अब यहां पर जब प्लान करके कोई चीज होती है तो जाहिर बात है फिर इंसान उसका एहतमाम करता है। लेकिन अगर बगैर प्लान के हो तो फिर उसके लिए एहतमाम नहीं करेगा। तो जिस चीज का एहतमाम हो यकीनी तौर पर उसका वो चीज अच्छी होती है, उसके अंदर जायका पैदा होता है। यही वजह है कि एक दावत जो प्लान के साथ की जाए वो अलग नुमाया होती है, और जो एक ऐसे ही जो कुछ था पेश कर दिया वो अलग नुमाया होती। सही है। तो इस तरीके से कहते हैं कि वसी इदराक का मुजीब है, ताम कल्ब आशिकी का मुजीब है, और आज़ा व जवारे का ताम शुक्र और बंदगी ये मुज़ाअफ का मुजीब बनता है। यानी जब हम यानी प्लानिंग करके वो करते हैं तो हमारी अक्ल
उसकी समझ कि हम इसको अल्लाह के लिए खिला रहे हैं। फिर यही चीज जो हम खाते हैं वो हमारे कल्ब तक महसूस होता है, और जब कल्ब तक महसूस होता है तो हमारी रूह खुश होती है, और जब रूह खुश होती है तो हम शुक्र करते हैं। और आज़ा और जवारे यानी जो खाना खाते हैं और अंदर जाता है हमारे ताम तक, ये यानी हमारी शुक्र को और बंदगी को डबल कर देते हैं। कहते हैं कितना अच्छा खाना बनाए, ये जो हम कहते हैं कितना अच्छा खाना बनाए, ये भी एक तरीके का शुक्र है। समझ आया? यानी ये हम मिसालें दे रहे हैं ताकि ये जो तारीफें की जाती हैं ये भी एक तरीके से क्या है। तुम में से कितने लोग अपनी माँ की तारीफ करते हैं, मम्मी आप आज आपने बहुत अच्छा बनाया, देखा कितना अच्छा दर्श दिया। तो लिहाजा अपनी माँ के खाने की तारीफ किया करो, क्योंकि ये भी एक तरीके का शुक्र है। बहरहाल बैत फातिमी की तरफ रुजू करने से हमें मालूम होता है कि हमारे वजूद की तय मुतादिद हैं, यानी जो उसके लेवल हैं, जो डीप में हम जाते हैं वो बहुत ज्यादा हैं, अलग अलग हैं, और इन तमाम तहों को रिस्क की जरूरत है। यानी जितने भी लेवल हैं सबको किस चीज की जरूरत है? रिस्क की। इंसान को इल्म नाफे यानी ऐसा इल्म जो नफा पहुंचाने वाला हो, अमल साले ऐसा अमल जो नेक हो, और अक्ल सलीम यानी ऐसी अक्ल जो सालिम हो, इसकी क्या होती है? जरूरत होती है। और खुदावंद सुबहान कादिर है कि वो तमाम रिस्कों को अहले बैत इस्मत व तहारत के तवस्सुत से उसके अख्तियार में दे दे। तो ये इल्म नाफे, अमल साले और अक्ल सलीम, ये सब क्या है? ये सब रिस्क है। और जिसकी जितनी मार्फत होती जाएगी वो उतना ही तह में और डीप में जाता जाएगा। युत इमुना फेल मजारे यानी इब आम यानी इस्तिमरार, यानी किसी चीज को कंटिन्यू अंजाम देना। कंटिन्यू और कंटिन्यूअस में क्या फर्क है? एक होता है रुक रुक करके, एक है बगैर रुके अंजाम देना। सही है। बस दायम और मुस्तमर यानी लगातार जिस चीज को बगैर थके हुए अंजाम दिया जाता है, इस आस्थान से वाबस्ता है। आस्थान कहते हैं चौखट को, इसलिए कहते हैं आस्थाना। आस्थाने इमाम रजा, इमाम रजा अलैहिस्सलाम का चौखट, इमाम की दरवाजा, इमाम की दहलीज, उसे कहते हैं आस्थाना। सही है। हजरत यूसुफ ने अपने भाइयों से फरमाया वातूनी बे अहलिकुम अजमईन, यानी अपने अहले खाना के साथ आए ताकि यहीं रहें। यानी आप क्या करें? अपने अहले खाना के साथ आए। अहले मार्फत, अहले इल्म और हकीकत के तलबगार खानदान विलायत को महबूब हैं। फातिमा की तमाम तर तवज्जो और फिक्र इस बात पर मरकूज है कि शिया उनकी बारगाह में रुजू ना करें। वो जायर और गदागद जो हजरत के ताम से परवरिश पाते हैं और उनके ताम पर फख्र करते हैं, फातिमा को महबूब है। अब समझ में आया कि वो अफराद की जो खाना खाते हैं, मजलिसों में खाना खिलाते हैं, सही है, बिरयानी बांटते हैं, ये सब करना जनाब फातिमा जहरा को उनके नाम से करना पसंदीदा अमल है या नहीं है? हैं? कनीस, पसंदीदा अमल है या नहीं है? अरे हाँ बोलो, हाँ या ना, कुछ तो बोलो। तुम बताइए बेटा, पसंदीदा अमल है यानी हर वो काम की जो हम फातिमी ताम से रंग भर दें, यानी जो कुछ करें सिर्फ फातिमा के नाम से, उनके, क्योंकि उन्होंने हमें इस चीज को बताया, चाहे गरीब हो, अमीर हो, यतीम हो, मिस्कीन हो, फकीर हो, कोई भी है, उसे हमें देने में गुरेज नहीं करना चाहिए। 9 शफकत व मेहरबानी यानी हमसायों की देखभाल। हजरत फातिमा न सिर्फ हमसायों के मरीज की अयादत करती थी, बल्कि उनके फौत शुदगान के सिलसिले में ताजियत और तस्लियत के लिए बाज मजालिस में शिरकत करती थी। यानी सब में नहीं जाती थी, लेकिन बाज में वो क्या करती थी? शिरकत करती थी। जैसे हम लोग कहीं मिट्टी हो जाती है तो इंसान वहां ताजियत और तस्लियत के लिए जाता है, ये भी एक मजलिस है। मजलिस का मतलब वो नहीं कि हम जाए खाली तीजे में चले गए, पंजे में चले गए, 10वें 20वें में चले गए महीने में, और अगर कहीं नहीं गए तो 40वें में जरूर जाएंगे। अब बताओ इतने बेगैरत नहीं 40वें तक ना पहुंचे। तो बाज़ औक़ात का इंसान का नजरिया इस तरीके का है, लेकिन इन चीजों से अलग हट करके इंसान अलग से भी ताज़ियत के लिए जाए, इससे क्या होती है? तसल्ली मिलती है, तशफ़ी मिलती है, इंसान के दिल को करार आता है। सही है। कानत तऊदु मरजाहुम यानी आप उनके मरीजों की अयादत करती थी। व खरजत फी ताजियत बाज़े जीरानहा, और आप अपने हमसायों की ताजियत में घर से बाहर तशरीफ ले गई। यानी घर से बाहर औरत का निकलना ताजियत के लिए क्या है? ये सीरत फातिमी है।
سیرت مبارکہ میں آیا ہے کہ حضرت فاطمہ زہرا فقیروں اور مسکینوں کو کھانا کھلاتی تھیں اور اپنے مستضعف ہمسایوں کی خبرگیری کرتی تھیں. آپ خواتین اور بچوں خاص طور پر یتیموں پر توجہ فرماتی تھیں اور ان کی دیکھ بھال کرتی تھیں اور انہیں کھانا کھلاتی تھی. یہ ان کا عمل پیغام تھا مسلمان کا بھائی ہے. احسن، یعنی یہ کھانا کھلانا، یہ کرنا یہ کس چیز کو کرتا ہے؟ کہ مسلمان کا بھائی ہے. سمجھ آئے نتیجہ کہاں پر لا کر کے دیا؟ یہاں پر. یعنی شفقت و مہربانی ہمسائے کی دیکھ بھال کس چیز کی علامت ہے؟ نیچے جوابی بھائی ہونے کی. خلوص سیاست یعنی فدق کا فاطمی موقف. حضرت زہرا سلام اللہ علیہ، حضرت فاطمہ کی بیٹی، حضرت علی کی زوجہ اور اہل بیت کی مرکزی شخصیت، اسلامی تاریخ میں نہ صرف اپنی پاکیزگی، علم اور تقوی کے لیے بلکہ اپنی سیاسی و اخلاقی موقف کے لیے بھی یاد کی جاتی تھی. ان کا سیاست میں اخلاص، خالصانہ نیتی اور فدق کے معاملے میں موقف اسلامی تاریخ کی ابتدائی دور کی اہم ترین اور متنازعہ واقعات میں، متنازعہ یعنی اختلافی پہلو جہاں پر پیش آتے ہیں ان میں سے ایک ہے، جس کا گہرا اثر اسلامی سیاست اور فقہ پر پڑا. یہاں اس موضوع کو تفصیل سے سمجھنے کی کوشش کی جاتی ہے. فدق کا معاملہ صرف زمین کا نہیں تھا بلکہ اس کے پیچھے اقتدار کی جنگ، رسول کی سنت کی تشریح، اہل بیت کی حیثیت اور ابتدائی اسلامی ریاست کی سیاسی ہویت کسے کہتے ہیں؟ یعنی ہویت کہتے ہیں چہرے کو، یعنی جو سیاست کا چہرہ ہونا چاہیے تھا اسلامی، اس چیز کو بتایا کہ غلط یعنی سیاست کا چہرہ نہیں ہونا چاہیے، ولو مسند رسول پر ہی انسان کیوں نہ بیٹھا ہو. اس کے بعد یعنی اس طریقے سے یعنی آپ نے کیا کیا ہے، سب چیز کو بیان کیا. فاطمہ زہرا کا موقف ان کے اہل بیت سے تعلق، رسول کی سنت کی پاسداری اور عدالت کے لیے ان کی لگن کو ظاہر کرتا ہے. روایت حق فدق قالت فاطمہ یا ابا بکر افیق کتاب اللہ ان ترسا ابا کا ولا ارسو ابی. یعنی فاطمہ نے فرمایا اے ابو بکر، کیا اللہ کی کتاب میں لکھا ہے کہ تو اپنے باپ کی میراث پائے اور میں نہیں؟ جناب فاطمہ زہرا کا موقف تھا کہ فدق رسول کی دیہی ملکیت تھی. دیہی کا مطلب کیا تھا؟ عطا کی ہوئی، دی ہوئی. انہوں نے اسے اپنی بیٹی فاطمہ زہرا کو وراثت میں عطا کیا تھا، لہذا یہ ان کا شخصی اور قانونی حق تھا. فدق کے مطالبے میں چند ایک اہم موضوعات مد نظر رکھنا لازمی ہے. ایک، رسول کی سنت کی پاسداری. وہ اس بات پر ڈر گئی کہ رسول نے فدق انہیں دیا تھا اور اس فیصلے کو تبدیل کرنا یا اسے واپس لینا دراصل رسول کے فیصلے اور سنت کی کیا ہے؟ خلاف ورزی ہے. ایک، عدالت و انصاف کا اظہار. فدق کے معاملے کو صرف ایک زمین کا مسئلہ نہیں سمجھا جا سکتا، اس کے پیچھے اہم اصول تھے. تین، رسول کے فیصلے کی حرمت. کیا رسول کے فیصلے کو بعد میں تبدیل کیا جا سکتا ہے؟ حق و باطل کی تمیز. کیا حق کو اس کے حقدار سے چھینا جا سکتا ہے؟ پانچ، اہل بیت کی حیثیت. کیا رسول اللہ کی اہل بیت خاص طور پر ان کی بیٹی ان کے حقوق سے محروم کیا جا سکتا ہے یا کی جا سکتی ہے؟ فاطمہ زہرا کیا سیاست میں اخلاص اور فدق کے معاملے پر موقف اسلامی تاریخ کا ایک سنگ میل ہے. ان کا یہ موقف صرف ایک زمین کا مطالبہ نہیں تھا بلکہ اس کے پیچھے حق، انصاف، رسول کی سنت کی حرمت، اہل بیت کی عزت جیسے اہم اصول تھے. یعنی فدق فاطمہ کے پیچھے کون سے راز پوشیدہ تھے؟ یہ سارے جملات ہونے چاہیے. صحیح ہے؟ یعنی سوال وہ رہے تو جواب یہ ہوگا، ذہن میں رہے آپ کے. انڈر لائن کر لو بیٹا اس چیز کو. وہ سیاست میں اخلاص کی ایک زندہ مثال ہے جو اپنے اصولوں کے لیے کھڑی ہوئی، خواہ اس کی قیمت کچھ بھی ہو. فدق کا واقعہ اسلامی سیاست میں اقتدار، قانون اور اخلاق کے درمیان تنازع کو بھی اجاگر کرتا ہے. یعنی یہاں پر یہ بتاتا ہے کہ وہ کتنے بدنیت تھے، بد اخلاق تھے، بددین تھے، بدبین تھے. صحیح ہے. اور فاطمہ زہرا کا اس پر موقف ان کی شخصیت کی عظمت اور ان کے اصولوں کی استقامت کا ثبوت ہے. اس واقعے کو سمجھنے کے لیے مختلف مذاہب کے مصادر یعنی وہ چیزیں جن کتابوں نے فدق فاطمہ کا ذکر کیا ہے، جا کر کے ان پہلوؤں کو پڑھو اور اس کی تحلیل کو دیکھو، تب سمجھ میں آئے گا کہ جناب فاطمہ زہرا نے کیا کیا ہے کہ فدق کے لیے کیوں اڑی تھی. وہ لوگ ریزن اور علت کو بتائے ہوں گے اور اس کے پس منظر کو سمجھنا ضروری. 11،
محبت خاندان یعنی فاطمی توازن. حضرت فاطمہ زہرا کی گھریلو زندگی اسلامی تاریخ میں محبت توازن اور اخلاق کی ایک زندہ مثال ہے جو آج بھی خواتین اور خاندانوں کے لیے رہنما کا کردار ادا کرتی ہے. ان کی زندگی میں گھریلو فرائض، روحانی بلندی اور ذمہ داریوں کا ایسا ہم آہنگ سے امتزاج پایا جاتا ہے جو انسانی فطرت کے لیے کامل ماڈل پیش کرتا ہے. یعنی اگر ہم کردار فاطمی کو اٹھائیں تو ہمارے لیے آئیڈیل کون ہے؟ جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ اسلامی خاتون کے لیے یا ہر عورتوں کے لیے کیا ہے؟ ایک رول ماڈل ہے. میاں بیوی کی محبت گھریلو زندگی کی روح. روایت گھریلو محبت. قال علی السلام فواللہ ما اغضبتها ولا اکرہتها علی امر حتی قبضها اللہ عز وجل الیہ ولا اغضبتنی ولا اسات لی امرا ولقد کنت انظر الیہا فتنکشف عنی الہموم والاحزان. یعنی امام علیہ السلام نے فرمایا اللہ کی قسم میں نے کبھی فاطمہ کو ناراض نہیں کیا نہ ہی کسی کام پر مجبور کیا، یہاں تک کہ جب اللہ عز و جل نے انہیں اپنے پاس بلا لیا نہیں شہادت ہوئی نہ ہی انہوں نے کبھی مجھے ناراض کیا اور نہ ہی میرے کسی حکم کی مخالفت کی. اور ہاں جب میں ان کی طرف دیکھتا تو میری تمام پریشانیاں اور غم کیا ہو جاتے تھے؟ دور ہو جاتے. کیا آج کے زمانے میں کوئی خاتون کوئی زوجہ ایسی ہے؟ ہیں، بعض ہیں. یہ کیوں؟ اس لیے کہ آج کے زمانے میں بعض خاتون واقعی بہت ڈیسنٹ ہیں، سمجھدار ہیں، اخلاق سے آراستہ ہیں کہ جو شوہر کی رضا میں راضی رہتی ہیں. اگر شوہر ان سے کہتے جاؤ اپنے میکے چلتا نہیں، آپ سے اچھا کس کا گھر ہے؟ چلنا ہے تو آپ بھی چلیے، ہم آپ کے ساتھ چلیں، آپ کے ساتھ آ جائیں گے. یہ ساری چیزیں محبت کے اصول کو بتلاتی ہیں، یعنی شوہر کی خدمت گزاری کو بتلاتی ہیں. یہ ساری چیزیں یعنی اس چیز کا احساس دلاتی ہیں کہ اگر کسی کے اندر یہ گھریلو محبت جو فاطمی محبت ہے اگر یہ داخل ہو جائے تو آج تمام گھریلو پریشانیاں کیا ہو جائیں؟ دور ہو جائیں. میاں بیوی کی محبت گھریلو زندگی کی روح ہے کیونکہ یہ رشتہ صرف ایک قانونی بندھن نہیں بلکہ ایک گہرا عاطفی اور نفسیاتی تعلق بھی ہے. اس محبت کی بنیاد اعتماد، احترام اور باہمی حمایت پر ہوتی ہے جو دونوں کو ایک دوسرے کے ساتھ مضبوطی سے باندھتی ہے. جب میاں بیوی کے درمیان محبت ہوتی ہے تو وہ ایک دوسرے کی خوشیوں میں شریک ہوتے ہیں اور مشکلات میں ایک دوسرے کا سہارا بنتے ہیں. اس محبت کی بدولت گھر کا ماحول خوشگوار رہتا ہے، بچے بھی محبت اور احترام کے جذبے کے ساتھ بڑے ہوتے ہیں اور خاندان کی بنیاد مستحکم رکھتی ہے. اور اب اسی سے اندازہ لگائیے جن گھروں میں ماں باپ لوٹے رہتے ہوں ان گھر کے بچوں کو دیکھیں، چہرے اڑے ہوئے، محبت سے عاری، بدتمیز اور باہر اپنا وقت گزارنے والے. یعنی انہیں میدان میں دیکھ لو کھیلتے رہے، انہیں مطلب ہی نہیں ماں باپ، کیونکہ ماں باپ نے اپنی محبت اور اطاعت کو ان سے پیش ہی نہیں کیا. کیونکہ بچے پیدا کر کے پال لینا یہ بہت آسان ہے، ایک جانور بھی پال لیتا ہے، لیکن انہیں تہذیب، تمیز، ان کی تربیت کرنا، ان کو اچھے اخلاق سے آراستہ کرنا یہ انسانی کرامت ہے، یہ فاطمی رنگ ہے. صحیح ہے؟ تو اس طریقے سے خاندان کی بنیادوں کو کیا کیا جا سکتا ہے؟ مضبوط کیا جا سکتا ہے. محبت کی یہ کیفیت ایک مسلسل عمل ہے جس سے روزمرہ کی زندگی میں چھوٹے چھوٹے اقدامات کے ذریعے تقویت ملتی، چاہے وہ ایک نرمی سے بات کرنا ہو، چھوٹے تحفے دینا ہو یا مشکل وقت میں ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہونا ہو. یہ سب چیزیں اس محبت کو مضبوط کرتی ہیں. یعنی جہاں پر ہم ہر حال میں اپنے شوہر کے ساتھ رہیں، ہر حال میں شوہر زوجہ کے ساتھ رہے. صحیح ہے؟ یہ ساری چیزیں ہر حال میں ماں باپ بچوں کے ساتھ ہیں، ہر حال میں بچے ماں باپ کے ساتھ ہیں. اس طرح میاں بیوی کی محبت گھریلو زندگی کی روح ہے جو نہ صرف رشتے کو مضبوط بناتی ہے بلکہ پورے خاندان کو خوشیوں سے بھر دیتی ہے. حضرت فاطمہ کی زندگی میں محبت ایک ایسا عنصر تھا جو ان کے گھر کے ہر پہلو کو اچھا بنا رہا تھا. یہ محبت صرف جذباتی نہیں بلکہ عملی، فداکارانہ اور مثبت تھی. یعنی یہ چیزیں آپ کی زندگی میں نظر آ رہی تھی. حضرت فاطمہ اور حضرت علی ابن ابی طالب کی زندگی محبت کا آئین ہے. آئین کا مطلب قانون ہے.
आइन का मतलब कानून है। रिवायत है खानदान की खुशहाली और तरक्की के अवामिल में से एक ये है कि खानदान के अफराद की जिम्मेदारियों की हुदूद का तआयुन किया जाए। अब्दुल्लाह इब्न जाफर फी कुर्बिल असनाद अनिस संदी सिंदी इब्न मोहम्मद अन अबिल बख्तरी अन अबी अब्दुल्लाह अन अबी क़ाला तक़ाज़ा अलीयुन व फ़ातिमतो इला रसूलिल्लाह फ़िल ख़िदमति फ़क़ज़ा अला फ़ातिमता बिख़िदमतिहा मा दूनल बाबि व क़ज़ा अला अलीयिन बिमा ख़ल्फ़हु क़ाला फ़क़ालत फ़ातिमतो फ़ला यअलमु मा दख़लनी मिनस सुरूरि इल्लल्लाहु बिइक्फ़ाई रसूलिल्लाह तहम्मुला अरकाबिर रिजाल। यानी ये रिवायत किस चीज को बयान करती है? ये रिवायत इस चीज को बयान करती है कि रसूल खुदा ने अली फातिमा की पहली रात इज़्दिवाज में उनके काम की तकसीम इस तरह की कि आटे को गूंदना, रोटी पकाना और घर की सफाई और झाड़ू लगाना फातिमा के जिम्मे है। आज लड़कियां, इन्हें झाड़ू ना बताओ, इनसे बर्तन साफ ना करो, इनको खाना पकाना ना सिखाओ, ये क्योंकि गूगल बाबा इनके पास मौजूद है, यूट्यूब इनके पास है, यूट्यूब से बनाएंगे और मुंह में परोस देंगे। ऐसे ही है? ऐसा नहीं है, बल्कि ये जब तकसीम किए तो फातिमा के जिम्मे हो, जबकि घर से बाहर के काम जैसे लकड़ी और ग़िज़ाई अशिया जमा करना अली करें। यानी ये फातिमा ने, ये तकसीम किसने की? रसूल खुदा ने। इनकी सीरत का हर पहलू तवक्कुआत से आज़ाद, तवक्कुआत यानी वो जो हम उम्मीदें लगाते हैं, लोग लगाते हैं अरे हम आपकी बीवी है तो अब आपकी जिम्मेदारी है हमारा ख्याल रखना, ये तवक्को है। अखलाक इतना बहतर रहे कि हर चीज में तुम उसके बराबर में शाना बशाना खड़ी रहो, हम अच्छाइयों में, हम बुराइयों में, हम परेशानियों में, हम खुशियों में। सही है ना? यानी किसी भी हाल में उसका साथ ना छोड़ो। इनकी सीरत का हर पहलू तवक्कुआत से आज़ाद तालीमात इलाही की बुनियाद पर था, क्योंकि उनका हर अमल रज़ाए इलाही के लिए था। और एक रिवायत है कि फसअला अलियन कैफा वजदता अहलका क़ाला निमल औनो अला ताअतिल्लाह वसअला फातिमा फ़क़ालत खैरा बालिन। यानी ये वही सवाल जो पैगंबर ने शादी के बाद किया, या अली आपने ज़ौजा को कैसा पाया? तो आपने कहा हमने इबादत में मददगार पाया। और बीवी फातिमा से पूछा तुमने शौहर को कैसा पाया? कहा बेहतरीन शौहरों में से सबसे अच्छा शौहर पाया। यानी इसका मतलब क्या था? यानी जितनी भी तारीफ की जा सके शौहर की, सबसे आला दर्जे पर अगर कोई हो सकता है तो अली है, मैंने उनको पाया। सही है? यानी इस चीज को बयान किया। हजरत फातिमा की पहली खुसूसियत ये थी कि वो अपने शौहर अली के लिए खुदा के फरामीन की इताअत में बेहतरीन साथी और मददगार थी। ऐसी जिंदगी के मोहब्बत एक ऐसे रिश्ते की दास्तान सुनाते हैं जहां दोनों शरीकैन की इज्जत और खुशी एक दूसरे से जुड़ी थी। यानी आज हमारे यहाँ क्या है? आज हमारे यहाँ हम एक दूसरे की इज्जत नहीं करते, एहतराम नहीं करते, हम एक दूसरे को ऊंचा नीचा दिखाते हैं, अपने मैके वालों को ऊंचा करना, ससुरालियों को नीचा दिखाना, ये सब सीरत फातिमी नहीं है, ये सब किरदार फातिमी नहीं है। क्योंकि सीरत फातिमी और किरदार फातिमी ये है कि जन और शौहर एक दूसरे के रिश्ते का एहतराम करें, हम ससुराली हम मैके का। यानी अगर देखा जाए तो दोनों का ख्याल होना चाहिए। अगर किसी एक तरफ ज्यादा झुकाव होगा तो यहाँ पर ये सीरत फातिमी नहीं कहलाई जाएगी। सही है? उसके बाद तवाजुन यानी बैलेंस। जिंदगी की कामयाबी का राज हजरत फातिमा की जिंदगी में तवाजुन वो उनसे था जिसने उनके घरेलू निजाम को लाजवाब बनाया। वो मुख्तलिफ जिंदगी के पहलुओं में एक ऐसा तवाजुन कायम रखती थी जो आज भी एक चैलेंज लगता है। जब मोहब्बत और तवाजुन का यकजा निजाम घर में होता था तो घरेलू जिंदगी मोहब्बत और तवाजुन का ऐसा शाकार बन जाता कि जिसमें मोहब्बत घर को पनागाह बनाती, जिसमें मोहब्बत घर को क्या करती? पनागाह। यानी इंसान का दिल घर के अंदर लगता। तवाज़ुन में जिंदगी को सादगी और सुकून देता। यानी जब हम जिंदगी को बैलेंस करेंगे तो ये जिंदगी हमें सुकून बख्शेगी और अखलाक उसे अबदी बनाता। यानी हम एक दूसरे के एहतराम से, इसलिए कहा जाता है कि जब भी एक दूसरे को पुकारो तो बहुत एहतराम के साथ, एहतराम से मुराद वो नहीं
यानी मालूम दिया कि आप इतने एहतराम हो रहा है, अरे खाहर आप तशरीफ नहीं। एहतराम का मतलब सामने वाले को नीचा ना दिखाओ, उसको इज्जत के साथ, रिस्पेक्ट के साथ, जैसे हम किसी को कहते हैं रिस्पेक्टेड, इसलिए कहते हैं। ये बहुत सारे लोग यानी इस चीज का इस्तेमाल कैसे करते हैं, यानी माई लाइफ इज माई वाइफ या माई वाइफ इज माई लाइफ, यानी ये भी एक तरीके का एक इजहार है, लेकिन किसके लिए? व्हाट्सएप के लिए। हमें व्हाट्सएप पे नहीं दिखाना है, कहाँ वो करना है, यानी जो बात करिए सामने कहो, इजहार सामने को, ताकि उसे एहसास हो, इसलिए कि यही एहसास उसकी रूह में समा जाता है जो कभी जुदा नहीं होने देगा। ये सब चीजें इसलिए बार बार कहा जाता है, जाओ इजहार करो, मोहब्बत का इजहार करो, अपने प्यार का इजहार करो, अपनी बात उसे कहो, यानी ये सब रिवायतें हैं। क्यों? इसलिए कि ये रिश्तों को मजबूत किए रहती। लेकिन अगर वही औरत डेली लौटी रहे, झगड़ती रहे, ताना कसती रहे, ख्याल ना करे, तो फिर वहां पर ये घर पायदार नहीं हो सकता। सही है? क्योंकि औरत को यानी खाने से ज्यादा उसे इज्जत प्यारी होती है, उसको रिस्पेक्ट दो, उसकी इज्जत करो, एक वक्त दो लेकिन इज्जत की रोटी दो। सही है? ये चीज बहुत अहमियत रखती है। इसके बाद देखिए घरेलू फराइज और इबादत का तवाजुन, यानी हजरत फातिमा ज़हरा रसूलुल्लाह की बेटी, हजरत अली की ज़ौजा और अहले बैत की सरबराह की हैसियत से घरेलू फराइज और इबादत का एक लाजवाब तवाजुन कायम रखती थी, और उनकी जिंदगी इस उसूल की जिंदा मिसाल है कि इबादत और दुनियावी जिम्मेदारियों में तजाद नहीं बल्कि दोनों एक दूसरे की तकमील है। यानी मियाँ बीवी एक दूसरे की जिद नहीं, एक दूसरे की मुकम्मिल है, यानी एक दूसरे को कंप्लीटेड यानी मुकम्मल करने वाले हैं। यानी दोनों एक दूसरे के बगैर क्या है? अधूरे हैं, इनकम्प्लीट हैं, दोनों एक दूसरे के बगैर मुकम्मल नहीं है। यही वजह है कुरान ने जब इस रिश्ते की तशबीह दी तो कहा मवद्दत और रहमत, इसको जब और आगे बढ़ाया कहा तुम दोनों एक दूसरे के लिबास हो। यानी अगर कोई किसी की बुराई करेगा तो गोया उसने अपने आप को क्या कर दिया? ओरियां कर दिया, जाहिर कर दिया। लिहाजा कभी भी एक दूसरे की बुराई ना नहीं करनी चाहिए, ना जन मद की, ना मद जन की। सही है? ये वो तालीमात है, यह तालीमात आज यानी हर घराने में पढ़ाई जाने की जरूरत है। ये चीजें इमाम मोहम्मद बाक़िर इस्लाम ने फरमाया, हजरत अली और फातिमा का घर रसूलुल्लाह के हुजरे का एक हिस्सा है और उनके घर की छत परवदिगार का अर्श, ये वही के नुज़ूल और फरिश्तों की आमद और रफ्त की जगह है जो हर सुबह शाम और हर घड़ी और लम्हा पैगाम लेकर आते जाते हैं। ये वो घर है जहाँ फरिश्तों की आमद और रफ्त कभी खत्म नहीं होती, एक गिरोह उतरता है और दूसरा ऊपर जाता है। खुदा तबारक व तआला ने हजरत इब्राहिम के लिए आसमानों से पर्दा हटा दिया और उनके नूर नजर को कुव्वत बख्शी, यहां तक कि उनकी निगाह अर्श पर पड़ गई। खुदावंद ने मोहम्मद अली फातिमा हसन हुसैन की चश्मे मुबारक को मजीद कुव्वत अता फरमाई और वो अपने घरों से परवदिगार का अर्श देखते थे और अपने घरों के लिए अर्श परवदिगार के सिवा कोई छत नहीं देखते थे। यानी ये फर्क है अंबिया में और अहले बैत में, कि अंबिया के लिए जब आसमान हटेगा तब नजर आएगा और ये बगैर उसके डायरेक्ट मुशाहिदा कर लेते हैं। ये फर्क है नबी में और अहले बैत में। इनके घर के तवाज़ुन की चंद अहम पहलू ये हैं कि घर को इबादत का मरकज बनाना, वो रात को नमाज शब पढ़ती, दिन में रोजे रखती और साथ ही साथ अपने घर के फराइज भी अंजाम देती। ये तवाज़ुन दिखाता है कि रूहानी और दुनियावी जिंदगी एक दूसरे के खिलाफ नहीं, यानी घरेलू फराइज और इबादत का हिस्सा बनाना। हजरत फातिमा घरेलू कामों को सिर्फ जिम्मेदारी समझकर नहीं करती बल्कि उसे इबादत का एक आला मर्तबा समझती थी। उनका कौल क्या है? घरेलू निज़ाम की खुशहाली और तरक्की के अवामिल में से एक ये है कि खानदान के अफराद की जिम्मेदारियों की हुदूद का तयन किया जाए, और जब ऐसा होता है तो घर का तवाज़ुन मोहब्बत से भर जाता है और घर मरकज़ इबादत व बंदगी ये खुदा बन जाता है। अभी हम यहीं पर रोक देते हैं, सलवात पढ़िए सब मिल करके। चलो उसको ऑन करो, सलवात पढ़िए सब मिल करके।
کہاں تک پڑھایا تھا ابھی؟ 56 کے بعد حضرت فاطمہ زہرا نے اب یہاں پہ دیکھیے کہ روایت پڑھی گئی تھی اور روایت میں رسول اللہ نے حضرت علی فاطمہ کی پہلی رات ازدواج میں ان کے کاموں کی تقسیم اس طرح کی کہ آٹے گوننا، روٹی پکانا، گھر کی صاف صفائی، جھاڑو لگانا فاطمہ کے ذمہ، اور جبکہ گھر سے باہر کے جیسے لکڑی غذائی اشیاء کا جمع کرنا علی کریں۔ اس کے بعد فاطمہ نے فرمایا خدا کے سوا کوئی نہیں جانتا کہ میں اس تقسیم کار سے کتنی خوش ہوئی، کیونکہ رسول خدا نے مجھے ان کاموں سے روکا جو مردوں سے متعلق ہے۔ کیا بات ہے! یعنی آج کوئی عورت کو اگر کوئی شوہر روکتا ہے کہ باہر نہ جانا، جو ضرورت ہو ہم لائیں گے، تو عورتیں کیا کرتی ہیں؟ پنک جاتی ہیں۔ صحیح ہے؟ تو یہ سیرت فاطمی کے خلاف ہے، کیونکہ جناب فاطمہ زہرا اس تقسیم پر خوش ہوئی کہ ہمیں باہر جانا نہ پڑے، ہمیں خریداری کرنی نہ پڑے، کیونکہ ایک اچھی عورت وہی ہے کہ جو گھر کے تمام ذمہ داریوں کو پوری کریں اور باہر کے جتنے کام ہیں وہ مرد حضرات انجام دیں۔ اگر خواتین کے لیے سب سے قیمتی جوہر حجاب اور عفت ہے تو اس جوہر کی حفاظت کرنی چاہیے۔ مردوں اور عورتوں کے درمیان شرعی حدود کی پاسداری، فتنہ انگیز اختلاط سے پرہیز، وسوسہ انگیز گفتگو سے اجتناب اور اخلاقی اصولوں اور ضوابط سے ہٹ کر میل جول سے بچنا ہر مسلمان کے لیے ایک فریضہ ہے، اور ان شرعی حدود کا جتنا زیادہ خیال رکھا جائے گا اتنا ہی معاشرے خواتین اور نوجوانوں کے لیے بہتر ہیں۔ یعنی ہم جتنا ان چیزوں کا خیال کریں گے، حجاب اور عفت کا، اتنا ہی معاشرہ ہمارا سب سے اچھا ہوتا جائے گا۔ اگرچہ خواتین کے لیے گھر سے باہر کام کرنا اور سماجی، ثقافتی، تعلیمی اور یونیورسٹی کی سرگرمیوں میں، سرگرمی کہتے ہیں ایکٹیویٹیز میں حصہ لینا حرام نہیں، لیکن خواتین کا اصل فن ماں کا کردار ادا کرنا، بچوں کی پرورش کرنا اور گھریلو امور کو سنبھالنا، بیرونی سرگرمیوں میں شرکت لازمی طور پر نامحرم مرد و زن کے میل جول اور نظروں کے تبادلے کا باعث بنتی ہیں، اور اگر اس سے بچا جا سکے تو بہتر ہے۔ گھر کے کاموں کی تقسیم اور نامحرموں سے میل جول سے پرہیز اس لیے مطلوب ہے کہ یہ عفت کی حفاظت کے لیے بہترین ماحول فراہم کرتا ہے، یعنی انسان جتنا دور رہے گا اتنا ہی بچا رہے گا۔ حضرت زہرا خوش ہوئی کہ گھر سے باہر کے کام علی کے سپرد ہوئے اور گھر کے اندر کے کام خود ان کے ذمہ رہے، تاکہ باہر جانے کی ضرورت نہ پڑے۔ یہ فاطمی سیرت کا ایک واضح خط ہے، اور آپ کے خط یعنی علامت، نشان، اور آپ کی رضا کو یقینی والد سے محبت۔ حضرت فاطمہ زہرا کی رسول اللہ سے محبت روحانی اتحاد، الہی انتخاب اور عظیم الشان شفقت کی تجسید ہے۔ یہ انہوں نے الٹا لکھا ہے، یعنی جسد جسے آتا ہے نا اس سے، یعنی شفقت کی ایک بہترین مجسم مثال ہیں۔ مندرجہ ذیل روایات اس مقدس رشتے کی گہرائیوں کو اجاگر کرتی ہیں۔ فاطمہ میرے نور کا حصہ ہے۔ روایت نور فاطمی حضرت فاطمہ کی اپنے والد رسول اکرم سے محبت کا تعلق صرف بیٹی کا نہیں تھا، بلکہ وہ آپ کے لیے ام و ابیہ یعنی اپنے باپ کی ماں تھیں۔ یہ تعلق درس دیتا ہے کہ محبت میں خلوص، احترام اور خدمت کا جذبہ کس قدر اہم ہے۔ آج جب والدین اور اولاد کے درمیان فاصلہ بڑھ رہا ہے، یہ سیرت ہمیں باہمی احترام اور جذباتی تحفظ کی اہمیت یاد دلاتی ہے۔ روایت ہے کہ حضرت فاطمہ کی جبیں پر پیغمبر اسلم بوسہ دیتے تھے، یعنی جبیں یعنی پیشانی پر۔ وَرَوَوْا عَنْ عَائِشَةَ أَنَّ فَاطِمَةَ كَانَتْ إِذَا دَخَلَتْ عَلَى رَسُولِ اللَّهِ قَامَ لَهَا مِنْ مَجْلِسِهِ وَقَبَّلَهَا رَأْسَهَا وَأَجْلَسَهَا مَجْلِسِهِ وَإِذَا جَاءَ إِلَيْهَا لَقِيَّتْهُ وَقَبَّلَ كُلُّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا صَاحِبَةً وَجَلَسَ مَعًا۔ یعنی عائشہ سے روایت ہے کہ جناب فاطمہ رسول اللہ کے پاس تشریف لاتی تو آپ ان کے لیے اپنی جگہ سے کھڑے ہو جاتے اور ان کے سر کو بوسہ دیتے اور ان کو اپنی جگہ بٹھاتے، اور جب آپ ان کے پاس سے آتے تو وہ آپ سے ملتی اور ایک دوسرے کا بوسہ دیتے اور دونوں ساتھ بیٹھتے۔ یہ تم نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے یہاں جیسے اس کی ہم وضاحت اس لیے کیے دے رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ انسان جو باہر کا ادر وہ ہے وہ ایک غلط نظریے سے دیکھے،
तुमने देखा होगा कि हमारे यहाँ जब हम किसी से मिलते हैं तो बगलगीर होते हैं, यानी गले मिलते हैं, सही है ना। ईरान वगैरह में तुमने देखा होगा कि वो क्या करते हैं, जब मिलते हैं तो ये इंसान एक दूसरे का क्या करता है, बोसा देता है। कहा ये रस्म थी, ना ये कि मतलब वो किसी उस नजरिए से कि जहां पर गुनाह में पाने का खतरा हो। सही है, यानी ये वजाहत इसलिए कर दी है ताकि आपके जहनों में रहे। मोहब्बत की एक मिसाल पैगंबर खुदा और उनकी दुख्तर हजरत जहरा के दरमियान बाहिमी मोहब्बत एक मिसाल थी। अगर जहरा अतहर को अपने वालिद से इस कद लगाव था तो पैगंबर खुदा को भी ऐसा ही लगाव था। जब आप सफर पर रवाना होते तो हजरत जहरा आखिरी फर्द होती जिनसे आप अलविदा कहते, और जब वो वापस तशरीफ लाते तो सबसे पहले अपनी दुख्तर से मिलने जाते। वकानत फातिमता इज़ा साफरा रसूलुल्लाह व बलगहा क़ुदूमुहु तख़रजा अला बाबिल बैत तंतज़िरुहु फ़इज़ा रअतहु बादरत इलैहि व तक़ब्बला वजहहु। यानी जब कभी पैगंबर के सफर से वापस की खबर मदीने पहुंचती तो फातिमा दरवाजे पर इंतजार करती, और जब वो अपने वालिद को देखती तो इस्तकबाल के लिए आगे बढ़ती और उनके चेहरे को बोसा देती, क्योंकि एक बेटी जो है अपने बाप के चेहरे को बोसा देगा, ये इबादत है। जनाब फातिमा का मुहिब और मुबग़िज़ यानी चाहने वाला और बुग़्ज़ रखने वाला, मुबग़िज़ यानी बुग़्ज़ रखने वाला, नफरत करने वाला। हजरत फातिमा की मोहब्बत न सिर्फ एक शख्सियत थी बल्कि इंसानी तहजीब की धड़कन है, एक ऐसी धड़कन जो आज भी हर दिल में अपनी आवाज बुलंद कर रही है। एक रिवायत में है कि हजरत फातिमा की मोहब्बत इंसान की 100 जगह पर काम आती, यानी ये चीजें भी कल गुजरी हैं। वअन सलमान फारसी क़ाल नबी या सलमान मन अहब्बा फातिमा फहुवा फिल जन्नति मई वमन अबग़ज़हा फहुवा फिन्नार। या सलमान हुब्बु फातिमा यनफ़उ फ़ी मिअति मिनल मवातिन अयसरु तिलकल मवातिन मौत क़ब्र मीज़ान हाशर सिरात मुहासबा फमन रज़ियत अन्हु इब्नती रज़ितु अन्हु वमन रज़ितु अन्हु व रज़ियल्लाहु अन्हु वमन ग़ज़िबत अलैहि फातिमतु ग़ज़िबतु अलैहि वमन ग़ज़िबतु अलैहि ग़ज़बल्लाहु अलैहि व वैलुन लिमन यज़लिमुहा व यज़लिमु बालहा अमीरुल मोमिनीन अलीयन व वैलुन लिमन यज़लिमु ज़ुर्रियतहा व शिअतहा। अहसन, यानी यहाँ पर किस चीज को बयान किया गया है, यहाँ पर जनाब सलमान फारसी से रिवायत है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया, ऐ सलमान जो मेरी बेटी फातिमा से मोहब्बत करेगा वो जन्नत में मेरे साथ होगा, और जो उनसे बुग़्ज़ रखेगा वो जहन्नम में होगा। ऐ सलमान फातिमा की मोहब्बत 100 मकामात पर फायदा देगी। उन मकामात में सबसे आसान मौत, कब्र, मीज़ान, महशर, सिरात और मुहासबा है। पर जो मेरी बेटी फातिमा से जिससे मेरी बेटी फातिमा राजी होगी मैं उससे राजी हूँगा, जिससे मैं राजी हूँगा उससे राजी खुदा राजी होगा, और जिस पर फातिमा गज़बनाक होगी उस पर खुदा गज़बनाक होगा, और जिस पर गज़बनाक खुदा होगा वो क्या होगा, हलाक हो जाएगा, उसके लिए हलाकत है। और जो इस पर जुल्म करे उसकी औलाद और इसके शियों पर जुल्म करे वो भी हलाक हो जाएगी। यानी कौन कौन, जनाब फातिमा, उनके शौहर, याद रखना। जनाब सलमान फारसी की रिवायत में क्या कहा गया है, किसके ऊपर इताब होगा, जिन्होंने जनाब फातिमा ज़हरा पे जुल्म किया, उनके शौहर के जुल्म किया, उनके शियों पर जुल्म किया और उनकी ज़ुर्रियत पर। 4 चीजें हैं, सही है। शौहर घराने से खुलूस आपकी इज़्दिवाजी जिंदगी को सब्र, एतमाद और खुलूस ने रूहानी तौर पर खूबसूरत बनाया। सीरत फातिमी सिखाती है कि मियाँ बीवी के ताल्लुक में दौलत या आसाइश नहीं बल्कि क़ल्बी खुलूस और एक दूसरे की नफ्सियाती मुआविनत है। यानी एक दूसरे को क्या करना चाहिए, हमें साइकोलॉजिकल तौर पर एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। समाजी मोहब्बत यानी ईसार और कुर्बानी। आप और आपके घराने का वो वाक़या जब उन्होंने 3 दिन तक मुसलसल अपना खाना मिस्कीन, यतीम और असीर को दिया, जिसका जिक्र सूरह दहर में है, मोहब्बत की अमली तफसीर है। ये ईसार हमें सिखाता है कि हकीकी मोहब्बत सिर्फ अपने लिए नहीं बल्कि दूसरों की फलाह और बहबूद के लिए कुर्बानी देने का नाम है। असर हाजिर के लिए पैगाम, मोहब्बत और खुलूस जदीद दौर की बेएतमादी और तन्हाई का मजबूत इलाज है। सफ़ा नंबर 58 तक हो गया, 2 बाब वो हो गए और हम पढ़ा देते हैं, चूंकि अभी 30 सफ़े 10 सफ़े अभी हमें और पढ़ाने हैं, 30 अभी पूरे नहीं हुए हैं जबकि, ठीक है। अब तीसरे बाब में थक तो नहीं गई हो, अगर थक गई हो तो सलवात पढ़ो, अच्छा नहीं थकी हो तो सलवात पढ़ो। बाब दुम किस उस पे था,
सब्र की अजमत और नफ्सियाती मोहब्बत और खुलूस फातमी का रंग। बाब सिवम में सब्र की अजमत और नफ्सियाती इस्तेकाम। की अजमत नफ्सियाती इस्तेकाम, मुश्किलात के सामने डटे रहने का फन। मुश्किलात के सामने डटे रहने का फन। अगर इसको देखा जाए तो कहाँ तक ये हो गया? सफा नंबर तमाम। और तीसरा जो शुरू होगा यहाँ तक, ठीक है। अब इसमें जो तीसरे बाब में हमें वो चीज है सब्र की अजमत और नफ्सियाती इस्तेकाम, मुश्किलात के सामने डटे रहने का फन। जदीद जिंदगी की रफ्तार इंसान को बेचैन और जल्दबाज बना चुकी है। जरा सी मुश्किल या नाकामी शदीद डिप्रेशन या हार मान लेने का सबब बनती है। आज इंसान क्या करता है, जरा सा कुछ हुआ हार मान लेगा। जैसे कोई इंसान खुदा का नंबर कम आ गया, कहे जान दे दिया। क्या एक कम नंबर की कीमत तुम्हारी जान है? लेकिन आज कितने बेवकूफी करते हैं, बहुत सारे अफराद हैं। यहाँ सीरत फातिमी में मौजूद सब्र का उनसुर एक हिफाजती ढाल का काम करता है। सब्र इंसानी जिंदगी का वो बुनियादी सुकून है जो मुसीबतों के समंदर में कश्ती शहादत का काम करता है। लेकिन जनाब फातिमा ज़हरा का सब्र रूहानी इनकलाब, अकली इस्तिकामत और तारीखी मसूलियत का इम्तिजाज है। यानी यहाँ पर तीन चीजें, रूहानी इनकलाब, अकली इस्तिकामत और तारीखी मसूलियत यानी जिम्मेदारियां। उनकी जिंदगी में सब्र वो होना था जिसने जाती तकलीफों को इज्तिमाई बका में तब्दील किया, जिस्मानी कमजोरी को रूहानी ताकत का सरचश्मा बनाया। ये मकाला उनके सब्र के तीन पहलू, वो नजरियाती, नफ्सियाती और अमली की तहलील पेश करता है। सब्र की कुरानी और रिवायती बुनियाद जनाब ज़हरा का इजहार। कुरान की नज़र में सब्र, वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलाह इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन, यानी तुम सब्र और नमाज के जरिए मदद लो, ये बड़ी बड़ी मुश्किल है, मगर खाशिईन खौफ खुदा के लिए नहीं। यानी जो लोग अल्लाह के लिए जीते हैं और उनसे डरते हैं तो ये उनके लिए नहीं, बल्कि जो लोग परेशान रहते हैं उन्हें चाहिए सब्र और नमाज के जरिए क्या करें, मदद मांगे। कुरान कहता है फौजुल अजीम, यानी बड़ी कामयाबी किसे करा देता है, सब्र को। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्बिरु वसाबिरु वराबितु, ऐ ईमान वालों सब्र करो, दूसरों को सब्र दो और मुस्तकिल रहो यानी उसके ऊपर डटे रहो। हदीस में सब्र की अहमियत इमाम अली इस्लाम फरमाते हैं अस्सब्रु मिनल ईमान बिमंज़िलति रास मिनल जसद फमन ला सबरा लहू ला ईमान लहू, यानी इमाम कहते हैं कि सब्र ईमान के लिए जसद के सर की तरह, यानी धड़ के अगर मान लो जिस्म पे तो सर होगा, तो उस सर की जगह सब्र है। जिसके लिए सब्र नहीं उसके पास ईमान भी नहीं है। अब सोचो सब्र की कितनी अहमियत है। सब्र की अक़साम और फातिमी तर्ज़ अमल। सीरत फातिमी में सब्र सिर्फ खामोशी या मजबूरी का नाम नहीं, बल्कि ये एक फ़आल और तामीरी रोया है, रोया या रवैया है, ahsan रवैया है, सही है, उस पर तशदीद लगा लीजिएगा, रवैया है। सब्र अलल मुसीबत यानी जाती मसाइब, माली तंगी या खानदान में मुश्किलात के वक्त तहम्मुल। हजरत फातिमा को अपने बाबा की जुदाई जैसा बड़ा सदमा उठाना पड़ा, मगर आपने उस पर सब्र को अपनी कुव्वत ईमानी में ढाल लिया। सब्र अनिल मुसीबत यानी बुराई और नाजायज आसाइश से दूरी अख्तियार करना, दुर्वेशी की जिंदगी में भी हराम की तरफ ना देखना। सब्र अलत्ता यानी मुश्किल हालात में भी फराइज की अदायगी में साबित कदम रहना। नफ्सियाती फवायद यानी हजरत फातिमा का सब्र हमें सिखाता है कि मुश्किलात आरजी हैं। ये सब क्लास का टाइम भूल जाते हैं।
ठीक है। नफ्सियाती फ़ायद यानी हज़रत फातिमा का सब्र हमें सिखाता है कि मुश्किलात आर्जी है। सब्र इंसान के अंदरूनी क़ुव्वत फराहम करता है जो उसे हालात पर काबू पाने में मदद देती है। ये नफ्सियाती इस्तेकाम की बुनियाद ईंट है। हज़रत ज़हरा ने इस आयत को अमली तौर पर अपनाया। हज़रत अली और अहले बैत को फिदक के जुल्म के बाद फरमाया फस्बिर लिहुक्म रब्बिक का दर्ज देते हुए मुस्तकिल रहने की तलकीन की। राबितु यानी मुस्तकिल रहो, और अपने बेटों हसन हसन की तरबियत ये रही कि अस्सब्र मिनल ईमान कर्रासी मिनल जसद, यानी ये अल्फाज तुम जरूर वो रखना। राबितु यानी मुस्तकिल रहो, सही है। इसका मतलब तुम अपने उस पर डटे रहो, कायम रहो। मुश्किलात के सामने डटे रहने का फन अमली तरीके। हज़रत ज़हरा की जिंदगी में मुश्किलात के सामने डटे रहने का फन एक नमूना अमल है जो हमें सब्र, इस्तिकामत और क़ुव्वत इरादे की मिसालें फराहम करता है। आपने मुख्तलिफ मराहिल पर जिन चैलेंजेस का सामना किया उनके जवाब में जो अमली तरीके अपनाए वो आज भी हमारे लिए मशलेरा हैं। यहाँ कुछ हम अहम तरीके बयान किए जा रहे हैं जो हज़रत ज़हरा की ज़िंदगी से सीखे जा सकते हैं। हज़रत ज़हरा ने मुंदरजा झैल चीज़ों से बदली तौहीदी सोच। ये सबसे पहली चीज़ अपने फिक्र में अल्लाह को ला करके रख दिया, तौहीद को, यानी खुदा है बकिया कोई दूसरा नहीं है। सिर्फ तौहीद एक लफ्जी अकीदा नहीं बल्कि इंसानी वजूद का फलसफियाना असास है। असास यानी बुनियाद, जड़, जिंदगी का अमली महवर है और तारीख का तहफ़्फ़ुज़ है। ये वो तस्वुर है जिसने इंसानी तहज़ीब को तश्कील दिया यानी बनाया, जिसने जुल्म के खिलाफ जद्दोजहद की बुनियाद रखी और जिसने इंसान को गुलामी से आज़ादी तक का रास्ता दिखाया। तौहीदी फिक्र महज अल्लाह की वहदानियत का इकरार नहीं बल्कि हकीकत की वहदत, इंसानियत की एकादियत नहीं इफादियत होना चाहिए। यहाँ पर फे होना चाहिए, इंसान को फायदा पहुंचाना। उसको सही कर लो, सफ़ा नंबर 64 पे, सही है ना। इंसान की इफादियत, इकादियत नहीं, और कायनात के निज़ाम का तसलसल, हर चीज को अल्लाह से मंसूब करना। अनल्लाह, अनल्लाह या इन्ना लिल्लाह, इन्ना लिल्लाह, यही तुम देखना चाह रहे थे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, यानी असर हाजिर में भी जो इंसान तरक्की की सीढ़ियां चढ़ना चाहता है हो, उस शख्स को चाहिए कि जनाब फातिमा की सीरत को पढ़े। ये वो हकीकत है जिसने इंसानी वजूद को माना दिया, जिसने जिंदगी को मकसद दिया और जिसने तारीख की रहनुमाई की। फातिमा किरदार और आज भी इंसानी बहरान का हल है, क्योंकि ये महज एक तस्वुर नहीं बल्कि वो जिंदा हकीकत है जो हर दौर में अपनी हिम्मत का सबूत देती है। दो, मकसद महदूद रद्द अमल। हर अमल के पीछे वाज़ेह मकसद होता है, यानी अगर कोई किसी चीज का रिएक्शन देता है तो उसके माइंड में कुछ चल रहा होता है, सही है। तो ये सारी चीजें क्या होती हैं, यानी घर में अगर किसी की नाराजगी है, अगर ला करके मां ने किसी से खा लो तो इसका मतलब वो नाराज है, इसका मतलब उसके माइंड में कुछ चल रहा है। इसी तरीके से बाप अगर यानी अपने लहजे से अलग लहजा इस्तेमाल करे तो इसका मतलब कुछ उसके माइंड में चल रहा है। इसी तरीके से क्लास, अगर क्लास में उस्ताद एक्शन कुछ दे तो इसका मतलब उसके माइंड में कुछ चल रहा है। तो ये सब चीजें क्या है, ये रिएक्शन है। तो इस पर यानी शहजादी ने क्या किया, फिदक का खिताब इआदतुल हक, यानी हक की बहाली के लिए, यानी आपने क्या किया कि आप अपने चाहे जितना कर लो, हक पलट करके आएगा। तुम आज छीन लो, कल हमें हक मिल करके रहेगा। जज्बाती कंट्रोल, जज्बात को मौके पर इजहार करना। मिसाल नबी की वफात पर आंसू बहाना, लेकिन ला तक़ूलू लिअहदिन, किसी से शिकवा ना करना, यानी शहजादी ने किसी से शिकवे के तौर पर नहीं कहा कि मेरा बाप मर गया, हमेशा मजलूमियत के लिए कहा, आंसू बहाया। रूहानी ग़िज़ाइयत, वस्तईन बिस्सब्र वस्सलाह का अमली इतलाक, रोजाना नमाज, तस्बीह, कुरान की तिलावत हम सब के लिए पैगाम है कि इनकी ज़हनी तैयारी का तरीका आज भी अहम है। इल्म हासिल करो, मुस्तक़बिल के मुमकिन चैलेंजेस समझो, ज़हनी तौर पर तैयार रहो। नमाज, दुआ और मनसूबाबंदी के जरिए अमली तैयारी करो, वसाइल और तरीकों का इंतजाम करो, नतीजे पर एतमाद करो और अल्लाह के हुक्म पर कायम रहो। सब्र की फलसफी और अमली हकीकत हज़रत ज़हरा का दर्स है कि सब्र वो चीज़ है जो आपको तोड़ता नहीं बल्कि आपको बनाता है। आपको तोड़ता है गुस्सा, नाउम्मीदी, मजबूरी, आपको बनाता है सब्र, हिकमत, ईमान। यानी जो चीज़ें तोड़ती हैं इंसान को वो क्या है, गुस्सा, नाउम्मीदी, मजबूरी। जो चीज़ें जोड़ती हैं वो सब्र है, हिकमत है और
ईमान है। इनकी जिंदगी का आखिरी 10 तारीख में महफूज है। फ़इन्ना साबिरूना अला मा असाबना, यानी हम अपने साथ आने वाली मुसीबतों पर सब्र करने वाले हैं। ये वो सब है जिसने इन्हें सैयदतो निसाए अहले जन्ना बना दिया और आज तक हर मुसीबत ज़दा इंसान का सहारा है। हज़रत ज़हरा का सब्र महज एक तारीखी वाक़या नहीं बल्कि वो जिंदा फलसफा है जो हर दौर में इंसानी मुश्किलात का हल क्या करता है, पेश करता है। सही है, थक गई हैं? चलिए बहरहाल सलवात पढ़िए सब मिल करके। बाब सिवम तमाम हो गया, ठीक है, इसे रोक दो बेटा।